हेलो दोस्तों, मैं फरहान खान और आज मेरे पेश नज़र एक नई किताब है। इस किताब का नाम है मुकालमात और इस किताब के मुसन्निफ़ हैं अकरम सोहेल। अकरम सोहेल एक साहिब इल्म, अदीब, शायर, मुसन्निफ़ और दानिशवर हैं और इसके साथ-साथ ये सिविल सर्विस में एक आला ओहदे से हाल ही में कुछ अर्सा कबल वो रिटायर हुए हैं। अकरम सोहेल की खूबी ये है कि वो सिविल सर्विस का हिस्सा होने के बावजूद नमक की कान में नमक नहीं हुए, बल्कि उस मशीनरी का हिस्सा होने के बावजूद उनके अंदर अपने इर्द-गिर्द जो समाज है उसके बारे में, समाज की जो नाहमवारियाँ हैं, चाहे किसी भी तरह की नाहमवारियाँ हैं, उन पर भी उनकी निगाह रही और उसके बाद ख़ास तौर पर जो उनका वतन है, रियासत जम्मू कश्मीर, उसकी आज़ादी के हवाले से और उसकी जो सियासी उतार-चढ़ाव हैं, उसकी तहरीक के जो उतार-चढ़ाव हैं, उन पर भी उनकी गहरी नज़र थी। और सिर्फ़ गहरी नज़र नहीं थी, बल्कि उन्होंने अपने जो मुख्तलिफ मुशाहिदात थे, ज़ाहिर है वो पावर कॉरिडोर्स के बहुत करीब रहे, सियासतदानों के और फैसला साज़ों को भी उन्होंने बहुत करीब से देखा, तो जो उनके नताइज फ़िक्र थे, उनको हमेशा वो रकम करते रहे और अपनी शायरी में भी और अपनी नसर के अंदर भी। तो ये किताब इस हवाले से इसके नाम से भी आपको लगता होगा मुकालमात मुनफरिद है कि इसके अंदर कोई तूलानी मज़ामीन नहीं है कि कोई बहुत लंबा थीसिस की तरह का बोरिंग मज़मून होगा, बल्कि अच्छा ये किया अकरम सोहेल ने कि उन्होंने इस किताब के अंदर जो अपना किसी भी मौज़ू पर, किसी भी पेश आमदा मसले पर जो उनकी पूरी थॉट प्रोसेस था, उस थॉट प्रोसेस का जो नतीजा था, वो नतीजा 1-2 लाइनों में उन्हें लिख दिया। और इसके अंदर कम से कम अगर मैं देख सकूँ तो 2440 मुकालमात हैं और मुख्तलिफ मौज़ूआत पर हैं। उन मौज़ूआत के अंदर मईशत भी है, सियासी निज़ामों पर भी बातें हैं, उसके बाद पाकिस्तान में जो मज़हबी सियासत है, उसके रुझानात पर भी बात है, उसके बाद जो मज़हब की अमूमी तफ़हीम है, उस पर भी बात है, सोशलिज़्म पर बहुत ज़्यादा इन्होंने बात की है, इस्तिसाली तबक़ात का ज़िक्र भी किया है और साथ ही साथ मसला कश्मीर का हर चंद सफ़े बाद वो बार-बार ज़िक्र करते हैं। तो मैंने कुछ जगह निशानज़द भी किए हैं, जो आपके साथ शेयर करना चाहूँगा कि अकरम सोहेल साहब जो थॉट्स हैं, वो क्या कहते हैं। अब कश्मीर के हवाले से उनकी थॉट्स भी हमारे सामने हैं, लेकिन सबसे पहले मैं आपको एक जगह मैंने निशानज़द की है, जंगी माहौल। अब ये कहते हैं कि भारत और पाकिस्तान का जंगी माहौल इन दोनों मुल्कों में गुर्बत और इफ़लास का ज़िम्मेदार है। दोनों मुल्कों के लोग इस जंगी माहौल के खिलाफ मुश्तरका तहरीक चलाकर ही तरक्की के रास्ते पर गामजन हो सकते हैं, लेकिन मुक़्तदर बालादस्त तबकात अवाम की सतह पर राब्तों को भी नहीं होने देते, जबकि मुक़्तदर आला तबकात के ज़िम्मेदार तो मुश्तरका किताबें भी लिख रहे हैं। उन्होंने एक किताब की तरफ भी इशारा किया है कि मुक़्तदर तबकात जो हैं, उनके तो तल्लुकात चलते रहते हैं, लेकिन पीपल टू पीपल रिलेशन जो है, जो मुतहारिब मुल्कों के बीच में होता है, उसके वो मुखालिफ रहते हैं और उसके खिलाफ बात करते हैं। फिर आगे चलकर अकरम सोहेल एक जगह एक अमूमी रवैया जो है, उसकी जानिब इशारा करते हैं, जो तारीख से चला आ रहा है। वेलकम साम्राज्य के उन्वान से वो लिखते हैं कि बरे-सग़ीर पर गौरी, अब्दाली, अकबर, गज़नवी सब हमले करके कब्ज़ा कर लेते थे। लेकिन हम कश्मीरी हमेशा चिराग बेग खुद बुलाते और उनके गले में हार डालते रहे। अब चीनी आ रहे हैं और हम बिछ-बिछ रहे हैं। उनका इशारा जो चीन की इन्वेस्टमेंट्स हैं और मुमकिना तौर पर उनके नताइज क्या होंगे, उनकी जानिब उनका इशारा है, उसकी तरफ इशारा कर रहे हैं यहाँ पे। अच्छा, आगे की एक जगह मैंने निशानज़द किया है, ये भी अहम बात है, ज़ाहिर है वो उन्होंने रिकॉल किया है 80s की दहाई को, जब जनरल ज़िया-उल हक ने मार्शल लॉ लगाया था। तो वो कहते हैं कि जनरल ज़िया-उल हक ने निज़ाम मुस्तफ़ा की तहरीक के नतीजे में इक़्तिदार पर 10 साल तक कब्ज़ा रखा। तमाम मज़हबी जमातें उनके साथ थीं और इस्लामी निज़ाम के निफ़ाज़ का दावा भी किया। इस्लामी सज़ाएँ भी नाफ़िज़ हुईं और अब कौन से मामलात रह गए हैं जो नाफ़िज़ ना हो सके और अब वही मज़हबी जमातें इस्लाम के नाम पर फिर वोट माँग रही हैं, जबकि मौलाना मौदूदी ने मसअला मिल्कियत ज़मीन किताब लिखकर निज़ाम जागीरदारी को तहफ़्फ़ुज़ दिया था। इस बात का ज़िक्र उन्होंने आगे भी किताब में 1-2 जगहों पे किया है। अच्छा, एक जगह पे लिखते हैं अकरम सोहेल के पाकिस्तानी मुक़्तदर अशराफ़िया किसी भी अवामी हुकूक़ की तहरीक को कुचलने के लिए ऐसे बयानात का इंतज़ार करती है। अच्छा, ये जो बात है आप ये पढ़ते हुए आप ज़हन में रखें कि माज़ी करीब में और हाल ही में कुछ तहरीकें पाकिस्तान में अवामी हकूक़ की चली हैं। तो उनको ज़हन में रखते हुए पढ़ें तो आपको अंदाज़ा होगा कि ये जो बात इन्होंने लिखी है, जो इनकी फ़िक्र का नतीजा ये बिल्कुल दुरुस्त है। कहते हैं कि पाकिस्तानी मुक़्तदर अशराफ़िया किसी भी अवामी हकूक़ की तहरीक को कुचलने के लिए ऐसे बयानात का इंतज़ार करती है, जो अमेरिका या भारत की जानिब से उस तहरीक के हक़ में आएँ, ताकि उनको बहाना बनाकर लोगों को गद्दार और गैर मुल्की एजेंट करार देकर उन्हें कुचला जा सके। दूसरे लफ्ज़ों में बज़ाहिर ये दुश्मन ममालिक मुक़्तदर अशराफ़िया की बिलवास्ता मदद करते हैं। तो अमूमन ऐसा होता है, अगर कोई तहरीक चलती है हकूक़ की और उसके बारे में कोई भी बैरून मुल्क से कहीं से भी कोई आवाज़ उठ जाए तो फ़ौरी तौर पर कह दिया जाता है, देखा कि ये बाहर से इनकी डोरें हिलती हैं। अच्छा,
ایک جگہ پہ انہوں نے مسئلہ کشمیر کو ریکال کیا اور بہت پیچھے گئے، 1947 کے آس پاس گئے۔ کہتے ہیں کہ بھارتی وزیر اعظم کا پنڈت نہرو کو مسئلہ کشمیر کو UN میں لے جانے اور حکومت پاکستان کا اس پر واہ واہ کر کے سہولت کار بننے سے جموں کشمیر کی آزادی کا مسئلہ نہیں بلکہ دو ملکوں کا علاقائی تنازع بن گیا۔ اقوام متحدہ کے انسانی حقوق کے چیپٹر 6 کے تحت آنے کی وجہ سے اقوام متحدہ اس میں مداخلت نہیں کر سکتی ہے جب تک دونوں ملک راضی ہو کر کوئی قدم اٹھانے کی مشترکہ درخواست نہ کریں۔ رائے شماری کے لیے یہ قراردادیں اس گاجر کی مانند ہیں جو ہمارے منہ کے آگے 3 فٹ کے فاصلے پر سوٹی کے ساتھ باندھی گئی ہیں۔ جتنا مرضی تیز دوڑیں آپ کا منہ اس گاجر تک نہیں پہنچ سکتا۔ اور بالکل ایسی بات ہے کہ ہر سال نمائشی طور پر قراردادیں منظور کی جاتی ہیں مختلف اسمبلیز کے اندر، مختلف سیمینارز کے اندر، اور قراردادوں کے لالی پاپ کے پیچھے لوگوں کو لگایا ہوا ہے، اور اصل فیکٹ جو ہے، جو بنیادی اینٹ غلط رکھی گئی ہے، اس کی جانب، اس کا تجزیے کی جانب کوئی بھی نہیں جاتا۔ اچھا، ایک بات اور اس کتاب کے اندر، مکالمات کے اندر بار بار ہمیں نظر آتی ہے، وہ یہ ہے کہ سرمایہ دارانہ نظام کا جو استحصال ہے، جو اس کا استحصالی پہلو ہے، اس پر انہوں نے خاص طور پر تنقید کی ہے۔ نظام سرمایہ داری ڈاکو راج ہوتا ہے، اشیاء کی پیداوار میں محنت کشوں کی محنت پر ڈاکہ، اشیاء کی ذخیرہ اندوزی کر کے اور اشیاء مہنگی فروخت کر کے عوام کی جیبوں پر براہ راست ڈاکہ، بالواسطہ ٹیکس کی صورت میں ہر غریب شخص کی جیب پر ڈاکہ، پھر عوام سے حاصل کیے ہوئے ٹیکس کی رقم پر ڈاکہ ڈال کر سبسڈی اور سپورٹنگ پرائز کے نام پر سرمایہ داروں کی جیبیں بھرنے کا عمل، ایمنیسٹی اسکیم کے ذریعے ڈکیتیوں کے ذریعے لوٹی ہوئی دولت کو تحفظ دینا، بینکوں سے قرض لے کر نام نہاد دیوالیہ ہونے کا ڈرامہ رچانا اور قرض کی یہ رقم لوٹ لینا، سرمایہ داری نظام کی کچھ بڑی ڈکیتیاں ہیں۔ بالکل یہ ہمارے سامنے ہیں، بہت بڑے بڑے لوگ، بڑے بڑے بزنس مین بڑے بڑے قرضے لیتے ہیں، اور اچانک کوئی نئی حکومت بنتی ہے اور وہ ان کے لیے ایمنیسٹی کا اعلان کر دیتی ہے، یا وہ اپنے ڈیفالٹر ہونے کا ڈرامہ کرتے ہیں اور اس کے بعد انہیں وہ معاف ہو جاتا ہے۔ اس سال جو ہے وہ عام ایک غریب آدمی کا ہوتا ہے۔ ایک اور جگہ لکھتے ہیں، چونکہ آج کل بھی IMF کے ساتھ جو اس کا معاہدہ ہوا ہے، ابھی 2-3 دن قبل ہوا ہے، اور اس کے بعد اسے پاکستان کو مزید کچھ قرض ملنا ہے، تو اس حوالے سے IMF پر بھی انہوں نے بات کی ہے۔ کہتے ہیں کہ کوئی ملک اس وقت تک IMF کا غلام نہیں بن سکتا جب تک اس ملک کی معیشت کو وہاں کے سرمایہ دار، پرائیویٹ سیکٹر کے سٹے باز اور ذخیرہ اندوز اشیاء اور ڈالرز کی ذخیرہ اندوزی کر کے ملک اور لوگوں کو غلام نہ بنا لیں، اور ایسا ہو رہا ہے یہاں پہ۔ اچھا، ایک اور اقتباس اس سے میں شیئر کر کے اپنے اس ریویو کو ختم کروں گا۔ سوشلزم کے حوالے سے کہتے ہیں کہ سوشلزم کے بارے میں یہ رائے درست نہیں کہ یہ لوگوں کو نجی ملکیت کے حق سے محروم کرتا ہے، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ یہ سرمایہ داروں کو صرف اس ملکیت سے محروم کرتا ہے جس ملکیت کو محنت کشوں کی محنت لوٹ کر وہ مالک بنے ہوتے ہیں۔ سوشلزم محنت کشوں کی یہ ملکیت سرمایہ داروں سے واپس لے کر محنت کشوں کو بھی اپنی محنت کا مالک بنا کر حق ملکیت کا حقدار بناتا ہے، اور صرف قومی، قدرتی، معدنی اور آبی وسائل کی قومی ملکیت میں دینے کی پابندی ہوگی۔ اب یہ ہے، اور آخر یہ کہ ریاست کے خلاف نفرت اس وقت پیدا ہوتی ہے جب وہاں کی بدمعاش مقتدرہ لوگوں کے سیاسی اور معاشی حقوق غصب کرتی ہے۔ جس کے خلاف لوگ آواز اٹھاتے ہیں تو ان پر غیر ملکی ایجنٹ ہونے کے الزامات لگا کر ان کے خلاف پرتشدد کارروائیاں کی جاتی ہیں اور ڈنڈے کے زور پر حب الوطنی کا سبق پڑھایا جاتا ہے۔ اس کے بجائے اگر لوگوں کے حقوق غصب کرنا چھوڑ دیے جائے تو لوگوں کو ڈنڈے کے زور پر محب وطن بنانے کی ضرورت نہیں رہے گی، اور نہ ہی لوگوں میں ریاست کے خلاف نفرت پیدا ہوگی۔ تو اسی طرح کی باتیں اکرام سہیل نے اپنے ان مکالمات میں جا بجا ہر صفحے پر کی ہیں، ایک دانش سے بھری ہوئی باتیں، حکمت سے بھری ہوئی باتیں، اور خاص طور پر یہ ایک ایسے شخص کے مشاہدات ہیں، ایسے شخص کے نتائج فکر ہیں جس نے اپنے پورے کریئر کے دوران سیاست کو، سیاست کے محرکات کو، مختلف نظاموں کو، اور ایک سرکاری مشینری کا حصہ ہوتے ہوئے دیکھا کہ ایک عام آدمی کا استحصال کیسے ہوتا ہے۔ خاص طور پر مسئلہ کشمیر پر ان کی گہری نگاہ ہے، اور مسئلہ کشمیر کو کس کس انداز میں کس نے کب ایکسپلائٹ کیا، اس پر بھی ان کی گہری نگاہ ہے۔ اور پھر سماجی رویے ہمارے جو ہیں، خاص طور پر جن کا تعلق معاملات کے ساتھ ہے، اور خاص طور پر جو طبقہ ایکسپلائٹ کرتا ہے، ایکسپلائٹر ہے، اور جو جن لوگوں کا استحصال ہوتا ہے، ان کے درمیان کیا تعلق ہوتا ہے، وہ نفرت کا تعلق ہوتا ہے، وہ دوری کا تعلق ہوتا ہے، اس کو پاٹنے کے لیے یا وقتی طور پر کاسمیٹک اقدامات کیا کی جاتے ہیں، ان پر ان کی گہری نظر تھی۔ وہ سب چیزیں اس کتاب کے اندر موجود ہیں۔ مکالمات اس کتاب کا نام ہے، اکرم سہیل اس کے مصنف ہیں، اور یہ کتاب شائع کی ہے نیشنل انسٹیٹیوٹ آف کشمیر اسٹڈیز، نکس میرپور نے، اور یہ کتاب اکتوبر 2023 میں شائع ہوئی ہے۔ میں اپنے تمام چاہنے والوں کو، جو شائقین مطالعہ ہیں، جو سیاست میں بھی دلچسپی رکھتے ہیں، سماجی مسائل میں بھی دلچسپی رکھتے ہیں،
میں ان سے یعنی مجھے اچھا لگے گا، اور مجھے بھی اچھا لگا کہ یہ میری لائبریری کا حصہ بنی، اور انہیں بھی میں کہوں گا کہ یہ ایسی کتاب ہے کہ جسے ضرور اپنی لائبریری کا حصہ بنانا چاہیے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، گڈ بائے۔